बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला हबीबिहिल करीम अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलिहि व अस्हाबिहि व अज़वाजिहि व बारिक व सल्लिम व सल्लि अलैहि। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, कोहिनूर टीवी चैनल के ज़ेरे एहतमाम अदाए रमज़ान की इफ्तार ट्रांसमिशन में आपका मेज़बान मोहम्मद बिलाल फ़रीदी जामे बरकातुल उलूम से आपको खुश आमदीद कहता है। नाज़रीन, रब्बे कायनात ने सहीफ़ा इनक़िलाब की बाबरकत आयात में जब अपनी ज़ात का तारुफ़ करवाया तो रब्बे कायनात ने इरशाद फरमाया अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। हर हम्द अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के लिए है जो तमाम आलमों का पालने वाला है। उसके फ़ौरन बाद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपनी जिस सिफ़त का ज़िक्र किया, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इरशाद फरमाया अर्रहमान अर्रहीम, कि वो बड़ा मेहरबान है, निहायत रहम फरमाने वाला है। वो कायनात के ऊपर रहमतों का नुज़ूल करने वाला है, वो अपने बंदों पर रहमतें नाजिल फरमाने वाला है। और उसकी रहमतें कितनी ज़्यादा हैं, रब्बे कायनात कुरान मजीद में इरशाद फरमाता है रहमती वासिअत कुल्ला शै, कि मेरी रहमत हर चीज़ से ज़्यादा वसी है। और हर चीज़ सुनिए कितनी है नाज़रीन, रब्बे कायनात कुरान मजीद में कहता है कुल मताउद दुनिया कलील, कि दुनिया के जितना साजो सामान है वो सब का सब कलील है। और वो कहता है कि मेरी रहमत वसी है। जिसका कलील इतना है नाज़रीन, आप तसव्वुर करें कि उसका वसी होना कितना ज़्यादा होगा। तो आज के प्रोग्राम में इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ हम ये कुरान मजीद की आयात और अहादीस तय्यबात की रोशनी में चंद नमूने हासिल करेंगे कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कितना मेहरबान है और कितना रहीम है। इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ इस पर आज रोशनी डालने की सआदत हासिल करेंगे हमारे आज के मेहमान हज़रत अल्लामा मौलाना मुफ्ती मोहम्मद नदीम कमर हनफ़ी साहिब। आप दरबार हैं, आप ख़तीब हैं दरबार सैयद मूसा ज़ंजानी रहमतुल्लाह ताला अलैह के। नाते रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम की सआदत हासिल करेंगे इज़्ज़त माआब मोहम्मद शुएब रज़ा कादरी साहिब। आज के हमारे मेहमान हैं हाजी मोहम्मद उमर कादरी साहिब। मैं इन तमाम मेहमान शख्सियात को आज की इस नशिस्त के अंदर खुशामदीद कहता हूँ। मुल्तमिस हूँ इज़्ज़त माआब मोहम्मद शुएब रज़ा कादरी साहिब से कि आप बारगाह रिसालत माआब सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम में हाज़री का नजराना पेश फरमाएँ। मेरे वफ़त मदीने से यूं ही नहीं, मेरे आका का रोज़ा मदीने में है। मेरी वफ़त मदीने से यूं नहीं, मेरे आका का रोज़ा मदीने में है। मैं मदीने की जानिब ना कैसे किछो, मेरा जीना मरना मदीने में है। मैं मदीने की जानिब ना कैसे किछो, मेरा जीना मरना मदीने में है। अर्श-ए आज़म से जिसकी बड़ी
شان ہے روضائے مصطفیٰ جس کی پہچان ہے روضائے مصطفیٰ جس کی پہچان ہے جس کا ہم پلہ کوئی محلہ نہیں جس کا ہم پلہ کوئی محلہ نہیں ایک ایسا محلہ مدینے میں ہے ایک ایسا محلہ مدینے میں ہے ماشاءاللہ جزاک اللہ محمد شعیب رضا قادری صاحب بارگاہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں حاضری کا شرف حاصل کر رہے تھے۔ ناظرین ہم ذکر کر رہے تھے رحمت الہی کا، اور جناب نے نعت بھی وہ پڑھی کہ جہاں پر رب کی رحمتیں سب سے زیادہ اترتی ہیں، جہاں رب اپنی رحمتوں کی بارشیں نازل فرماتا ہے، اس محلے کی بات کر رہے تھے شعیب رضا قادری صاحب کہ جس محلے کے بارے میں رب فرماتا ہے وَلَوْ أَنَّهُمْ إِذْ ظَلَمُوا أَنفُسَهُمْ جَاءُوكَ فَاسْتَغْفَرُوا اللَّهَ وَاسْتَغْفَرَ لَهُمُ الرَّسُولُ، محبوب اگر یہ لوگ اپنی جانوں پر ظلم کر لیں تو محبوب تیرے پاس آ جائیں، تیرے در پہ آ جائیں، تیرے سامنے حاضر ہو جائیں اور تیرے در پر حاضر ہو کر فاستغفر اللہ، اللہ سے معافی طلب کریں، واستغفر لہم الرسول، محبوب پھر تو ان کے لیے معافی مانگ۔ جب یہ دو کام ہو جائیں گے لوجد اللہ، یہ ضرور بالضرور پالیں گے اپنے رب کو تواب الرحیمہ، توبہ قبول کرنے والا، رحم فرمانے والا، رحمت کرنے والا۔ جب تیرے در پہ آ جائیں گے تو پھر میں ان پر اپنی رحمتوں کی بارشوں کا نزول کر دوں گا۔ میں رحمان ہوں، میں رحیم ہوں، اور اسی رحمان اور رحیم کی رحیمی کی باتیں سنائیں گے عزت مآب حضرت علامہ مولانا مفتی محمد ندیم قمر حنفی صاحب سے کہ آپ اللہ رب العزت کی رحمت الہیہ اور صفت رحمان اور رحیم پر گفتگو کرنے کی سعادت حاصل کریں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین، والصلاة والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین، وعلی آلہ واصحابہ اجمعین۔ قال اللہ تعالی فی القرآن المجید کتب ربکم علی نفسہ الرحمہ، صدق اللہ العظیم۔ الصلاة والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ، وعلی آلک واصحابک یا سیدی یا حبیب اللہ۔ معزز ناظرین و سامعین کرام، سب سے پہلے میں شکر گزار ہوں پیر طریقت رہبر شریعت حضرت علامہ صاحبزادہ پیر سید ارشد حسین شاہ صاحب گردیزی زید مجدہ کا، اس کے بعد کوہ نور اور ان کی پوری ٹیم کا کہ جنہوں نے آج مجھے یہاں لب کشائی کرنے کی سعادت حاصل کرنے کا موقع عطا فرمایا۔ میں دیکھ رہا ہوں ماشاءاللہ افطاری کا جو اہتمام ہے، اللہ کریم شاہ صاحب کوہ نور اور ان کے پوری ٹیم کو اس کا اجر عطا فرمائے۔ عزیزان گرامی، میں نے جو آیت کریمہ تلاوت کی ہے اس کے حوالے سے، اور جس طرح ہمارے میزبان پروگرام ارشاد فرما رہے تھے کہ رحمان و رحیم کی صفات کا کچھ ذکر ہو، اسی حوالے سے آیت کریمہ تلاوت کی گئی۔
रहमान और रहीम अल्लाह की सिफ़ात और अस्माए हुस्ना में से दो सिफ़ात हैं। अल्लाह करीम ने कुरानी सूरतों के आगाज़ में रहमान और रहीम जो उसकी सिफ़ात हैं बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम में रखा। इसके साथ साथ कुरान की एक पूरी सूरत का नाम सूरतुर रहमान रखा गया। यही वजह है कि जब हम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़कर हर काम का आगाज़ करते हैं, अल्लाह की रहमान और रहीम सिफ़ात का अपनी ज़ुबानों पे इज़हार करते हैं तो अल्लाह जल्ल शानुहु उसमें बरकत अता फ़रमा देता है। और ये हुक्म भी है। फिर रहमान और रहीम ये ऐसी सिफ़ात हैं जिसका विर्द करने वाला, जिसकी तस्बीह पढ़ने वाला दुनिया के अंदर भी सुरखरू होता है और मैदान महशर में भी अल्लाह जल्ल शानुहु अपनी रहम और करम वाला मामला फरमाता है। हज़रत इमाम गज़ाली रहमतुल्लाह अलैह आपके बारे में आता है कि आपको किसी ने ख्वाब में पूछा कि आपके साथ कैसा मामला हुआ। हज़रत इमाम गज़ाली फरमाते हैं कि मेरी किताबें, मेरे सारा कुछ, वो सब उसका मुझे अजर नहीं मिला। बस एक दिन मैं किताब लिख रहा था और मैं कलम स्याही जो है वो उससे किताब लिख रहा था। वो स्याही पे मक्खी आके बैठी। मैंने ये सोच कर के उस मक्खी को नहीं उठाया कि ये अपना रिस्क खा ले। अल्लाह ताला ने मेरी इस नेकी को कबूल फरमाया और इस करम से मुझे मुआफ़ फरमा दिया। मेरे अज़ीज़ भाइयों, आज की इस अफ्तार की महफ़िल में सिर्फ़ यही दरख्वास्त है, छोटी छोटी नेकियां करते रहो। इंशाअल्लाह अल्लाह ताला इसी के सदक़े हमारी बख्शिश फरमाएगा। कभी ये गुमान न करो कि हम बहुत आगे निकल गए हैं। बस अल्लाह की बारगाह में आ जाओ, अल्लाह बड़ा करीम है, तुम्हारी ख़ताओं को मुआफ़ फरमा देगा। वमा अलैया इल्लल बलागुल मुबीन। जज़ाकल्लाह। इज़्ज़त माआब हज़रत अल्लामा मौलाना मुफ्ती मोहम्मद नदीम कमर हनफ़ी साहिब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की रहमत का ज़िक्र कर रहे थे। और जब आप ज़िक्र कर रहे थे, मुझे रब्बे कायनात का कुरान मजीद में फ़रमान याद आ रहा था। सूरह इन्फ़ितार की आयत है, रब फरमाता है या अय्युहल इंसान मा गर्रक बिरब्बिकल करीम। ऐ मेरे बंदे, तुझे तेरे रब से किसने गाफिल कर दिया। सारी दुनिया का शहद निचोड़ कर उसकी मिठास इकट्ठी कर ली जाए नाज़रीन, उस शहद की मिठास के अंदर इतनी तासीर नहीं है जितनी तासीर रब के इस जुमले के अंदर है। कि आप तसव्वुर करें, अल्लाह ना करे, कोई चोरी कर ले, कोई डाका डाल ले, कोई और गैर कानूनी काम कर ले और वो भटकता फिरे, भागता फिरे दुनिया के अंदर और उसके पीछे फ़ौजें चलती फिरें, पुलिस उसके पीछे लगती फिरे, लेकिन वो पुलिस कभी नहीं कहेगी बंदे तूने क्यों ये गुनाह कर दिया था, तूने कानून क्यों तोड़ा था, तू वापस आ, हम तुझे पकड़ के कुछ नहीं कहेंगे। नहीं नहीं नहीं, वो कहती है हम तुझे पकड़ेंगे, हम तुझे सख्त सज़ा देंगे, तूने कानून तोड़ा है। वो रब जिसने हमें पैदा किया है नाजरीन, वो रब जो हमें रिस्क देता है, वो रब जो हमें सांस देता है, वो रब जिसने हमें तमाम तर नेमतें अता की हैं, हम फिर भी उसकी नाफरमानी करते हैं। तो सोचिए, उसके बावजूद वो कहता है या अय्युहल इंसान। तो रब्बे कायनात की रहमत इतनी वसी है, ताक रातें करीब है, कल से ताक रातों की इब्तदा है। न जाने कौन सी रात लैलतुल कद्र की रात हो जाए। आइए अपने रब को मना लें, उससे माफ़ियाँ हम तलब कर लें, वो हमें माफ़ कर दे। हम ये समझते हैं कि शायद 27वीं शब ताक रात है, लेकिन नहीं, रब्बे कायनात ने 5 रातों के अंदर मेरे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेहनत कर कर, तगदो कर कर इन रातों को तलाश किया। पहले कहा कि रमज़ान में, फिर कहा कि आखिरी अशरे में, और फिर मेरे हुजूर ताजदार कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उम्मत में आसानी के लिए कहा
5 راتیں ہیں آخری تاک، ان میں لیلۃ القدر کو تلاش کر لو، کل سے اس کی ابتدا ہو رہی ہے۔ ناظرین تلاش کر لیجئے اس کی رحمتوں کو۔ اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ مجھے بھی تلاش کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ادھر بیٹھے اسٹوڈیو کے اندر بیٹھے، جامعہ کے اندر بیٹھے ہر فرد کو تلاش کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اس کوہر نور کی سکرین کے ذریعے جو دنیا بھر میں مسلمان ہمیں دیکھ رہے ہیں، ہم سب کو تاک راتیں تلاش کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اسی نقطے کے اندر آج، اسی موقع کے اوپر آج کے پروگرام کو ہم اختتام کریں گے، اور آج حسب معمول دعا فرمائیں گے حضرت علامہ مفتی محمد ندیم قمر حنفی صاحب۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ مولانا محمد وعلی آل سیدنا و مولانا محمد وبارک وسلم وصلی علیہ۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار۔ رب العالمین، یہاں جو بھی بیان ہوا، افطاری کا اہتمام کیا گیا، مولا اس کو قبول فرما۔ مولا اس ادارے میں ناظم اللہ صاحبزادہ پیر سید ارشد حسین شاہ صاحب گردیزی اور کوہ نور کی پوری ٹیم کو اس ادارے میں مخلوق خدا کی خدمت کرنے پر بے شمار اجر عطا فرما۔ رب العالمین اس ادارے کو دن دگنی رات چوگنی ترقی عطا فرما۔ رب العالمین اس ادارے کو یہاں سے فیض یاب جتنے بھی طلباء ہیں، علماء ہیں، ان کا فیض پوری دنیا میں عام فرما۔ مولا اپنے حبیب کا صدقہ ہماری سحر و افطار، ذکر و اذکار، صدقہ و خیرات، قرآن کی تلاوت، قرآن پڑھنا سننا قبول و منظور فرما۔ جتنے بھی یہاں موجود ہیں سب کے گھر، مال، جان، رزق، اولاد میں خیر و برکت فرما۔ مولا ہمیں حاسدوں کے حسد سے، شیطانوں کے شر سے، دشمنوں کی دشمنی سے، بری نظر سے، زمینی آسمانی آفات و بلیات سے ہم سب کو محفوظ فرما۔ مولا ماہ رمضان کی برکت سے دوسرا عشرہ ختم ہونے کو ہے، مولا بیماروں کو شفا عطا فرما، مقروضوں کو قرضے سے خلاصی عطا فرما، بے روزگاروں کو وسیع رزق عطا فرما، بے اولادوں کو نیک صالح اور نرینہ اولاد عطا فرما۔ سب سے بڑھ کر یہ مولا ہم سب کا خاتمہ ایمان پہ فرما۔ مرنے سے پہلے حرمین طیبین کی با ادب حاضری نصیب فرما۔ مولا آج کا ہمارا یہاں آنا تیری رضا کے لیے تھا، قبول فرما۔ مولا اس پیغام کو پوری دنیا پہ عام فرما۔ صلی اللہ تعالی علی حبیبہ و نور عرشہ محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین برحمتک یا رحم۔